وزیر اعظم عمران خان نے بھی شرکت کی ہے اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے بھی شرکت کی ہے. ڈاکٹر عارف علوی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب بھی کریں گے. آدم کی نسل پر تیرے احسان ہے بے حساب. آدم کی نسل پر تیرے احسان ہے بے حساب. اے خاور حجاز کے رخشندہ آفتاب. تمام معزز اراکین سے خواہش ہے کہ وہ ماسک پہن لیں پلیز. I invite the Honorable President of the Islamic Republic of Pakistan, Dr. Arif Alvi, to address under Class 3 of Article 56 of the Constitution of the Islamic Republic and to both the Houses of Parliament assembled together. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. पिछले साल के मुकाबले में मैं समझता था इस मर्तबा आराम से बातें सुन ली जाएंगी. जनाब चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असेंबली, वजीर आज़म इमरान खान साहब, मुअज़्ज़ज़ अराकीन पार्लिमान, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम. मैं आज इस ईवान के दूसरे पार्लिमानी साल की तकमील पर तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूं आपको. मुझे आज तीसरी मर्तबा इस अजीम पार्लिमान के मुश्तरका इजलास से मुखातिब होने का एजाज़ हासिल हो रहा है और मैं इस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्रगुजार हूं. कौमों की जिंदगी में ऐसे लम्हात आते हैं जो अपने असरात से तारीख का धारा मोड़ देते हैं. पाकिस्तान भी एक ऐसे ही मोड़ पर मौजूद है. ये मौका अच्छा है कि माजी करीब के वाक़यात के एतबार से उन पर एक नज़र डालें और पिछले साल 2 साल के अंदर जो कुछ हुआ उस पर नज़र डालें. क्या किया, क्या करना चाहिए था और क्या करना चाहिए मुस्तकबिल के अंदर. 3 चीजें ऐसी हैं जो इस कौम ने माजी में सीखी हैं और मैं समझता हूं कोई मौका ज़ाय नहीं होने देना चाहिए याद दिलाना कौम को कि तुमने ये सीखा, तुमने ये हासिल किया, लिहाजा तुम एक अजीम कौम की तरफ जा रहे हो. एक ये कि आप लोगों ने मिलकर दहशतगर्दी का मुकाबला किया, बहुत बड़ा है. ये दुनिया में पाकिस्तान वो वाहिद कौम है जिसने दहशतगर्दी का मुकाबला किया. मैं फौजियों को मुबारकबाद देता हूं, सियासतदानों को मुबारकबाद देता हूं कि दहशतगर्दी का मुकाबला पाकिस्तान से मगरिब में देखें. दुनिया इस्लाम तबाह हो गया मगर दहशतगर्दी का मुकाबला आपने किया. ये आपकी एक जीत है. दूसरी जीत आपकी अफगान महाजरीन को पनाह देना और बड़ा फर्क है. आपने 35 लाख अफगान महाजरीन को पनाह दी, अपने दिल से उनको वेलकम किया. कोई ऑपोजिशन, कोई हुकूमत, किसी सियासतदान ने उसके खिलाफ बात नहीं की. ये आपने अपना दिल बड़ा किया और वो दुनिया की वो ताकतें जो हमें ह्यूमन राइट्स पर नसीहतें करती थी, वो सारी ताकतें आज 100 लोग भी मेडिटेरेनियन के अंदर वो अपने मुल्क में आने नहीं देते और डूबने देते हैं. उसके मुकाबले में पाकिस्तान ने एक मिसाल कायम की कि हमें नसीहतें करते हो मगर हम देखो कितनी फराजदिली से हमने काम किया. ये आपकी दूसरी जीत थी. ऐसी जीत कि इससे नेशन बिल्डिंग में आपको मदद मिलेगी. तीसरी चीज कि आपने इंतहा पसंदी का मुकाबला किया और इसकी अहमियत जब बढ़ जाती है जब आप अपने करीबी मुल्क में मशरिकी तरफ देखते हैं तो वहां इंतहा पसंदी अब जन्म पा रही है. तो लिहाजा आपने जो इंतहा पसंदी का मुकाबला किया ये आपकी जीत है. जब ये हुकूमत आई तो कर्जों का एक बहुत बड़ा बोझ था.
करप्शन का बाजार गर्म था और मैं समझता हूं कि ये मईशत बड़ी तेजी से जवाल पजीर थी। पहले साल के अंदर मैं खुद भी परेशान था कि किस तरफ जाना चाहिए। लोग कहते थे IMF के साथ माहिदा करो, लोग कहते थे कि नहीं दोस्त ममालिक से मदद लो, मगर जो भी फैसला किया उस फैसले के नतीजे में मईशत पर मस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं, जिनका जिक्र मैं जरूर करूंगा। क्योंकि हाल ये है कि अच्छी खबरों का प्रचार पाकिस्तान में नहीं होता। और मैं मिसाल देता हूं कि मेरी अपनी औलाद हो, उसकी परवरिश के लिए मैं उसकी हिम्मत बंधाता हूं। मैं कहता हूं कि तुमने ये काम किया, बड़ा अच्छा किया, तुमने ये काम किया, तुम और कर सकते हो, बजाय इसके कि वो माँ बाप जो अपनी औलाद को हमेशा ये कहें कि तुम निकम्मे हो, तुमने ये खराब किया, तुमने वो खराब किया। तो ऐसे परवरिश तो नहीं होती। तो कौम भी बिल्कुल इसी तरह से, कौम भी नौजवान कौम है, उसकी हिम्मत बंधाने के बजाय मैं समझता हूं कि मीडिया के अंदर और हर तरफ इस बात की ज्यादा गुफ्तगू होती है कि ये तुमने नहीं किया, ये तुमने नहीं किया। और उसके साथ साथ मैं आपको मिसाल दूंगा कि कहां इतना डिप्रेशन क्रिएट कर दिया जाता है कि कौम जो उभर रही है वो उभरने के एतबार से वो खुद ढीली पड़ जाए। तो ये मैं समझता हूं बड़ी ज्यादती है। इसको मैं आपके सामने चैलेंज करता हूं कि ये जमाना अब वो जमाना है जब नेशन बिल्डिंग के अंदर आप कौम को कहें कि उठो और खड़े हो, ना कि ये कि तुम खड़े नहीं हो सकते। मैं सबसे पहले फिर मिसाल देता हूं पिछले साल की कि कोरोना वायरस से आपने मुकाबला किया और बड़े अच्छे अंदाज से किया। बड़ा प्रेशर था इस हुकूमत के ऊपर और मैं वाकिफ हूं इस बात से कि लोग बहुत डरा रहे थे कि अमवात होंगी, सड़कों पर लोग मरेंगे, अस्पतालों में जगह नहीं होगी, फुटपाथ पर इलाज हो रहे होंगे। और ये प्रेशर था कि टोटल लॉकडाउन कर दो। अच्छा, टोटल लॉकडाउन के हवाले से कौमें बनती हैं मजबूत फैसलों की बुनियाद पर, कौमें बनती हैं जब विजनरी फैसले किए जाते हैं और डेटा और सिर्फ साइंस की बुनियाद पर नहीं, हमदर्दी की बुनियाद पर। और डेटा और साइंस की बुनियाद पर मुझे तारिक बिन ज़ियाद याद आते हैं कि साइंस और डेटा ये कहती थी, रियलिज्म ये कहता था कि किश्तियां मत जलाओ, एक दूसरे मुल्क में आए हो, तुम जंग जीतो ना जीतो, बाद पीछे जाने का रास्ता ओपन रखो, मगर उन्होंने किश्तियां जलाई। ये मैं समझता हूं कि विजन कौम के जहन में प्रायोरिटीज क्लियर हो तो वो विजन बनता है। आपने क्या विजन अख्तियार किया? आपने विजन अख्तियार किया कि नहीं, हम गरीब को भूखा नहीं मरने देंगे। आपने ये विजन अख्तियार किया। आपने ये दूरअंदेशी से काम लिया। सारा प्रेशर, सारा डेटा, सारी दुनिया जो काम कर रही थी, आपने उसका बिल्कुल मुख्तलिफ किया। आपने मसाजिद के एतबार से SOPs के जरिए 57 मुसलमान ममालिक के अंदर मसाजिद में तरावियां और नमाजें खत बंद हो गई, मगर आपके उलमा ने आपके साथ मिलकर, हुकूमत ने एक अच्छा कदम उठाया कि मसाजिद में आप इबादतें भी करते रहे, कोरोना का स्मार्ट लॉकडाउन भी करते रहे। और मैं समझता हूं, कल परसों कुछ जर्नलिस्ट से मुलाकात हुई तो वो कहते थे बात समझ में नहीं आ रही, मगर मेरे और आपके समझ में तो आ रही है कि अल्लाह की मदद उन लोगों को मिलती है जो अपने आम आदमी का और गरीबों का ख्याल करें, अल्लाह की उम्मत का ख्याल करें। स्मार्ट लॉकडाउन के साथ आपकी अमवात, आपके एक्सपोजर्स कम हुए। और आज ही का मैं पढ़कर आया हूं, देख कर आया हूं, इंडिया में कल के दिन बुध को 60,000 नए कोरोना केसेस थे। 60,000 नए कोरोना केसेस थे। और पाकिस्तान में, माफ कीजिएगा, 70,000, और पाकिस्तान में सिर्फ 600। कोई तो चीज होगी जो आपने की। जेनेटिकली आप सिमिलर हैं, आबो हवा के एतबार से आप सिमिलर हैं, मगर आपने एक अच्छा काम किया। वहां पर जो एलिटिस्ट लॉकडाउन हुआ उसमें उन्होंने छोड़ दिया कि लोगों तुम जाओ, बंद कर दिया हमने धंधा, कारोबार बंद कर दिया। 1500 मील लोग पैदल चलकर गए हैं। लिहाजा उसके मुकाबले में पाकिस्तान ने आपने हमदर्दी की। आइन जो कहता है आपने उसको डेमोन्स्ट्रेट किया। आइन एक सोशल पैक्ट का वादा करता है जो अवाम के साथ हो। जब आप गरीबों की फिक्र करेंगे तो एक बॉन्डिंग होगी, कौम यकजा होगी, कौम मुत्तहिद होगी और अल्लाह की बरकत भी आएगी। तो कोरोना के अंदर मैं समझता हूं हुकूमत तारीफ की मुस्तहिक है,
दुनिया इसको मानती है। आप ये देखो, पाकिस्तान की तारीख में मुझे कोई ऐसा वक्त याद नहीं कि दुनिया ये कहे कि जी पाकिस्तान से सीखो। कोरोना के एतबार से दो ममालिक का तो मैं पढ़ चुका हूं, जापान और फिलिपाइन का, कि वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान से ये चीजें सीखी जा सकती हैं। मुझे फख्र हुआ नहीं हुआ, आपको फख्र हुआ नहीं हुआ कि पाकिस्तान से सीखेगी दुनिया। मैं इस बात को भी अहमियत देता हूं कि मीडिया ने भी लोगों को बार बार नसीहत की कि मास्क पहनो, SOPs करो, हाथ धो। तो मैं समझता हूं वहां भी उलमा का भी तारीफ करना चाहता हूं, डॉक्टर और जो पैरामेडिकल स्टाफ है उन सब ने मिलकर ये काम किया। मगर इससे बढ़कर अब एक कदम आगे जाना चाहता हूं। एहसास प्रोग्राम के जरिए आपने ये दिखा भी दिया कि जो पैसा जो उनकी अमानत थी, आपने 1,69,00,000 अफराद को आपने एहसास प्रोग्राम के जरिए 12,000 रुपए दिए। मैं गिलगित में एक जगह पे था, तो मैंने एक नाबीना वहां पे था बाजार में, तो मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा हाल ठीक है? कहने लगा जी इस वजह से रहा हूं, जिंदा मैं इस वजह से हूं कि मुझे मदद हो गई वक्त पर। तो मैं समझता हूं कि ये सारा काम जो है इसके अंदर, और अगर आपने 1,69,00,000 लोगों की मदद की, खानदानों की, तो इसका मतलब 8-9 करोड़ लोगों तक आपकी मदद पहुंची है। ये बड़ी अहम बात है, ये आपकी हमदर्दी की बात है। ये वो चीज है कि शायद अल्लाह को पसंद आ गई हो और उसने कोरोना के एतबार से हमारी मदद की। मैं NCOC और NDMA को भी मुबारकबाद देता हूं, प्राइम मिनिस्टर साहब की मुबारकबाद देता हूं कि ये भी अपनी बात पर पक्के रहे, प्रेशर्स को विथस्टैंड किया और आप अपनी बात पर पक्के रहे। मैं इसी हवाले से दो शोबों की बात करना चाहता हूं, तालीम और सेहत। तालीम और सेहत की इस वजह से बात करना चाहता हूं कि हमने बार बार पढ़ा कि अगर चाइना ने अपने यहाँ गुर्बत कम की या ख़त्म की तो वो तालीम सबको यकसा एतबार से देकर और सेहत का ख्याल कर कर। तो तालीम में कोरोना वायरस के दौरान TV और IT के जरिए तालीम आपने खुली रखी, बहुत अच्छा काम किया। मगर इससे ज्यादा बड़ी चीज, एक यकसा तालीमी निसाब जो है पहली मर्तबा पाकिस्तान में एक नेशन पैदा करेगा। यह नहीं होगा कि अमीर लोगों के बच्चे मुख्तलिफ अंदाज से सीखे। इमरान खान साहब के हमारी पुराना रास्ता हम चलते रहे, वो ये बताते थे कि HSN कॉलेज या बहुत सारे कॉलेजेस में जहां से मैं भी निकला हूं, वहां से एक डिफरेंट क्लास निकलती थी जो आम आदमी की क्लास से बिल्कुल नावाकिफ थी। मगर यकसा तालीमी निसाब इस बात को यकीनी बनाएगा कि सब एक कौम बनकर निकलें। दूसरी बात आपने एक बहुत बड़ी की जिसका मुझे एहसास होता है जब मैं यूनिवर्सिटीज में जाता हूं। ये 50,000 जो स्कॉलरशिप्स दी हायर एजुकेशन के अंदर, उसका मैं मवाजना करूं तो आपको ताज्जुब होगा सुनकर कि पिछले 17 साल में सिर्फ 23,000 स्कॉलरशिप्स दी गई थी और आपने एक साल में 50,000 स्कॉलरशिप दी हैं। अच्छा जी, अब सेहत की बात कर लें। मैं समझता हूं सेहत के अंदर कोरोना वायरस के दौरान बेहतरीन काम हुआ, बहुत सारी मशीनें तैयार हो गईं, इस माना करके कि इंटेलेक्चुअल और फिजिकल जिसमें सेहत का एहतमाम किया जा सकेगा। मैं ये समझता हूं कि कोरोना में कामयाबी के साथ साथ आप ये देखिए कि मुबारकबाद के आप लोग मुस्तहिक हैं कि जहां ये कहा जा रहा था कि सड़कों पर लोग मरेंगे, अस्पताल आपने तैयार किए, मगर कोई फैसिलिटी, वेंटिलेटर्स, कोई फैसिलिटी आपकी 40, 50, 60% से ज्यादा इस्तेमाल नहीं हुई। लोग ये कह सकते थे किसी कौम के मुतालिक कि जी कौम गरीब है, इसकी ये तैयारी ये मैच नहीं कर सकी। आपने तो ओवर मैच किया, यानी ये कि बहुत थोड़ा सा हिस्सा इस्तेमाल हुआ। तो ये आपकी तैयारी है, ये आपका काम है जिसकी बड़ी अहमियत है। मगर सेहत के मामले के अंदर ये भी जहन में रखिए कि कुछ जंगें हमारी बाकी हैं। TB बाकी है, TB का मुकाबला करना है। हेपेटाइटिस बाकी है, बहुत ज्यादा इसकी तादाद है। कहते हैं कि 9% ऑफ द पाकिस्तान पॉपुलेशन हेपेटाइटिस का शिकार है। इसका मुकाबला करना पड़ेगा। और खास तौर पर मैल न्यूट्रिशन और स्टंटिंग, मैं समझता हूं प्राइम मिनिस्टर साहब का सेहत के हवाले से जो तजुर्बा था उसका कौम को यह फायदा हुआ कि पहले ही तकरीर के अंदर वो स्टंटिंग का एक्सरे लेकर उन्होंने दिखाया और इस दर्द का इजहार किया कि एक बहुत बड़ा इशू है पाकिस्तान के अंदर जिसको स्टंटिंग कहते हैं। उसके साथ साथ आबादी की बढ़ोतरी का भी मैं साथ साथ लिंक करना चाहता हूं
اور قرآن کے احکامات کو لنک کرنا چاہتا ہوں اس کے ساتھ. کیا ہے کہ سٹنٹنگ اور میل نیوٹریشن، اگر خواتین ماں بریسٹ فیڈنگ کرے تو سٹنٹنگ کم ہو سکتی ہے اور میل نیوٹریشن کم ہو سکتا ہے. اور اگر بریسٹ فیڈنگ کرے قرآن کے احکامات کے اعتبار سے، اور کوئی اس میں بالکل برملا میں کہتا ہوں کہ قرآن کے احکامات وہ ہیں جو راستہ دکھائیں گے قوموں کو. 24 مہینے کا قرآن میں 3 جگہ ذکر ہے، تو اس سے میل نیوٹریشن، سٹنٹنگ بچے کی، ماں کو صحت کے اعتبار سے ریکوری کا امکان ہے، اور اس بات کا امکان ہے کہ اس کمزوری کے عالم میں وہ دوبارہ حاملہ نہ ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا راستہ ہے جس کو اپنانے کے لیے علماء سے، میڈیا سے، اور سب سے میں مدد چاہتا ہوں کہ پاپولیشن کے حوالے سے صحت مند پاپولیشن ہو، گیپ کے ساتھ ہو، ریکوری کا امکان ہو. اسی کے ساتھ ساتھ صحت میں خصوصی افراد کو میں چاہتا ہوں آپ مت بھولیے. خصوصی افراد دنیا کے اندر 12% پاپولیشن کے ہوتے ہیں، چلیے آپ کے یہاں 10 ہوں گے، مگر ان کا اہتمام کریں، ان کو مین سٹریم میں لایا جائے. قوانین موجود ہیں مگر اس کا امپلیمنٹیشن ضروری ہے. یونیورسٹیز کے اندر میں کوشش کر رہا ہوں، کمرشل آرگنائزیشنز کے اندر ہر جگہ اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جو اسی چیز کے اندر جو اہم چیز ہے ہیومن رائٹس کے اعتبار سے، اور وہ ہے عورتوں کی وراثت کا معاملہ. مجھے جو اطلاعات ملتی رہتی ہیں تو پاکستان کے اندر عورتوں کو وراثت دینے میں ہم بخیل ہیں، اور قرآن کے اندر اگر میں رہو گے تو میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے بے انتہا ضروری ہے کہ وراثت کے قانون کو امپلیمنٹ، علماء کی مدد لیں، اور آپ لوگ بھی اس بات پر کوشش کریں کہ یہ عورت کی امپاورمنٹ ہی جب ہوگی، جب اس کو فائنینشلی کم سے کم اس کی وراثت اللہ کے قانون کے اعتبار سے دیں گے. اچھا جی، اب آ جائیں ان چند باتوں کے بعد میں چاہتا ہوں معیشت کے اوپر وہ اچھی خبر آپ کو بتائیں کہ کورونا وائرس کے باوجود، یہ بڑی اہم انڈر لائننگ بات ہے کہ ڈسپائٹ کورونا وائرس آپ کی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوئے. ایک یہ کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 8.5 بلین سے 20 ارب سے بلین ڈالر سے آپ 8.5 بلین پر لائے. یہ ڈسپائٹ کورونا ہے. 3 پر لے آئے. بہت اچھا جناب، میرے فگرز آپ نے کریکٹ کر دیے، بہت اچھا، بہت بڑی بات ہے. یہ کورونا کے باوجود ہے نا. تو اگر کورونا نہیں ہوتا تو آپ کی پالیسیز اس وقت تو بالکل 4 چاند اور بھی لگا چکی ہوتی ہیں اس کو. زر مبادلہ کے ذخائر 6-7 ارب سے بڑھ کر 12.5 ارب آپ کے ہو گئے. یہ سٹیبلٹی دیتے ہیں. دنیا یہی چیزیں دیکھتی ہے کہ آیا ان کے پاس اپنے کام چلانے کے لیے پیسہ ہے، اس کی بنیاد پر آگے بات کرتی ہے. محصولات آپ نے 3.5% بڑھائے ہیں، اور یہ کورونا کے باوجود. میں انڈر لائن کرتا ہوں کورونا کے باوجود. اچھا، کون دیکھ کر آپ کو فیصلہ کر کے بتا رہا ہے؟ موڈیز کی ریٹنگ یہ بتاتی ہے کہ باہر سے وہ دیکھ رہے ہیں کہ دیر از اے اسٹیبل سچویشن. فچ انہوں نے بھی اسٹیبل کیا. فچ کی ریٹنگ بھی آپ کو پازیٹیو نظر آئی. اور پھر پاکستان کی اپنی سٹاک ایکسچینج جو مستقبل کی بات کر رہی، وہ آج کی تو بات ہی نہیں کر رہی، وہ تو انویسٹمنٹ لوگوں سے لیتی ہے مستقبل کے حوالے سے کہ لوگوں کو امید ہے کہ یہ معاملات اچھے ہوں گے تو آج وہ سٹاک ایکسچینج کے اندر انویسٹ کرتے ہیں. اس نے 40,000 کا مارک کا کراس کیا. تو یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ یور پالیسیز آر ورکنگ اینڈ یور پالیسیز آر گڈ. ریمیٹنسز آپ کے 20 ارب ڈالر سے 23 ارب ڈالر تک پہنچے، اور جولائی کے اندر پاکستان کی تاریخ کا آپ نے ریکارڈ بنایا. یہ کانفیڈنس ہے اوورسیز پاکستانیز کا. اور میں سمجھتا ہوں یہ موقع بڑا اچھا ہے یہ دوبارہ وعدہ کرنے کا اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ کہ سپریم کورٹ نے ان کو ووٹنگ رائٹس دیے تھے، اور ان کو انشاءاللہ میں اس حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس معاملے کو بالکل پیچھے نہ جانے دیں تاکہ 2023 کے اندر یا اس سے پہلے بھی اوورسیز پاکستانیز کے ووٹنگ رائٹس اسٹیبلش ہو جائیں. تعمیراتی پیکج دیا گیا، اور اس ملک کے لیے اس میں معیشت کو زور ڈالنے کے لیے ملازمتوں کے حوالے سے بڑا اہم ہے. آپ نے مارگیج اور ان چیزوں کے اعتبار سے لیجسلیشن کیا. پارلیمنٹ تعریف کی مستحق ہے کہ اس پر لیجسلیشن کرے. ML1 بہت بڑا گیم چینجر ہوگا. ML1 کے اعتبار سے فیصلے ہو گئے.
इसी तरह से द्यामेर बाशा के एतबार से आपने स्पीड बढ़ा दी, इसमें पानी के स्टोरेज और इलेक्ट्रिकल एनर्जी 4,500 मेगावाट आपको मिलेंगे। सीपैक कॉरिडोर अपने मामूल के एतबार से चल रहा है। आपने ग्वाडर पोर्ट के अंदर अफगान ट्रांजिट ट्रेड भी भेज दी, मगर साथ साथ मैं भूल ना जाऊं, आपसे गुजारिश करूं कि जो चीजों को पकड़ना है हुकूमत ने वो है स्मगलिंग के ऊपर, सर्कुलर डेट को पावर सेक्टर के अंदर इन चीजों पर फोकस करना है हमको। तो जहां कामयाब होते जा रहे हैं वहां कुछ इश्यूज हैं जिनको और यहां इन चीजों से फुर्सत मिले तो उनको पकड़ें। कामयाब जवान प्रोग्राम, सेहत सहूलत कार्ड, मैंने आज ही अखबार में पढ़ा कि केपी के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सेहत सहूलत कार्ड की 100% कवरेज हो गई है। बहुत बड़ी बात है। अगर अपने लोगों की सेहत और तालीम की फिक्र कर ले तो रियासत का तो काम ही यह है, रियासत का काम यह है कि ऊपर रोसा को टैक्स करे और नीचे के तबके के लिए सेहत तालीम का मयार अच्छा करे और उसके साथ साथ इक्वल अपॉर्चुनिटीज है। तो सेहत सहूलत कार्ड इज अनदर ग्रेट इशू एंड कंट्रीब्यूशन। पनाहगाहों का एहतमाम, मैं भी बहुत जगहों पर गया हूं, पनाहगाहों का एहतमाम ये वो दर्द है जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और उनके बाद सारे खुलफाए राशिदीन को ये दर्द रहा कि कोई भूखा ना सोए, तो पनाहगाहों का एहतमाम भी यही है। जीआईडीसी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया, मैं समझता हूं बेहतरीन फैसला हुआ। आईपीपीस के ऊपर आप मस्बत गुफ्तगू कर रहे हैं ताकि जो प्रेशर है वो कम हो जाए। इसके साथ साथ मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि ज़राअत के मामले में 2.3% ग्रोथ हुई है। अगेन ताज्जुब मुझे खुद होता है जाती तौर पर, मैं समझता हूं कौम को भी बताना चाहिए कि 2.3% ग्रोथ डिस्पाइट कोरोना। हर चीज के अंदर मैं ये इस वजह से लगाता हूं कि कोरोना की आजमाइश से भी निकले, आपने मेहनत भी की और 2.3% ग्रोथ हुआ। और उसके साथ साथ जनाब 280 बिलियन का पैकेज दिया हुकूमत ने एग्रीकल्चर सेक्टर में, ट्यूबवेल को सस्ती बिजली फराहम की और एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर मैंगोज की एक्सपोर्ट और चीजों की एक्सपोर्ट बढ़ी है। अब आ जाते हैं कुछ चीजों के हवाले से फॉरेन पॉलिसी। मैं समझता हूं कश्मीर में मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को मुबारकबाद देता हूं कि इन्होंने शुरू से ये वादा किया कि मैं कश्मीर का एम्बेसडर बनूंगा। जिस तरह से यूनाइटेड नेशंस के अंदर तकरीर किया आपने, जिस तरह से इस हुकूमत ने 4 या 5 मरतबा सिक्योरिटी काउंसिल में इसके ऊपर बात हुई है, ये आपकी जीत है। इसमें हम सब मुत्तहिद हैं, इसमें कोई पार्टी नहीं है। कश्मीर के मामले में सारा पाकिस्तान मुत्तहिद है। 5 अगस्त के भारतीय इक़दामात को, उनके डेमोग्राफिक चेंजेस की अटेम्प्ट को हम मुस्तरद करते हैं, उनकी इंसानियत दुश्मन सरगर्मियां और मजालिम की भी मजम्मत करते हैं। लाखों शहीद हो चुके हैं, माओ की गोदें उजड़ चुकी हैं, मगर हम ये समझते हैं कि वो हमारे भाई हैं और हम उनका साथ कभी भी नहीं छोड़ेंगे। और हिंदुस्तान जो कार्रवाई मुसलमाना ने हिंदुस्तान के साथ भी कर रहा है और माइनॉरिटीज के साथ कर रहा है, ये मैं आपको तजाद दिखाना चाहता था कि पाकिस्तान में आप जोड़ रहे हैं अपनी कौम को और हिंदुस्तान में वो तेल भी छिड़क रहे हैं और आग भी लगा रहे हैं। हम ये नहीं चाहते कि वहां पर ये कैफियत हो, मगर हो रही है। जिस तरह से उनका सिटीजनशिप एक्ट है और जिस एतबार से उन्होंने रजिस्ट्रेशन एक्ट बनाया और वो अपनी माइनॉरिटीज को आइसोलेट कर रहे हैं, उनके लिए अच्छा नहीं है। हम भी ये समझते हैं कि हमारे पड़ोस के अंदर अगर तनाव होगा तो हमारे लिए भी नुकसानदेह है। तो मैं समझता हूं कि दुनिया से हम अपील करते हैं कि वो खोले। और ये 5 अगस्त को आपने देखा सारा पाकिस्तान, सारा आजाद कश्मीर खुला हुआ था और हिंदुस्तान में इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड कश्मीर में उनको कर्फ्यू लगाना पड़ा ताकि पता चल दुनिया को कि उन्होंने मुस्तरद कर दी हैं उनकी हरकतें। हर कागज, हर वादा, हर बयान और हर माहिदे की हिंदुस्तान ने खिलाफ वर्जी की है। जिनीवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी की है, इंसानी हुकूक के चार्टर की खिलाफ वर्जी की है, शिमला मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी की है। जो उनके लीडरान ने बातें की सब के ऊपर उन्होंने पानी फेर दिया, सब झूठ बोला गया था। तो लिहाजा मैं ये समझता हूं कि ये मामला ज्यादा देर नहीं चलेगा और इंशाअल्लाह जल्द कश्मीर आजाद होगा। ये हिंदुत्व फाशिस्ट कैफियत चल नहीं सकती। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को मुबारकबाद देता हूं
کہ انہوں نے اسرائیل کے معاملے میں دو ٹوک انداز سے فوراً اس کے اوپر بیان دیا کہ اسرائیل کو ہم تسلیم نہیں کریں گے، بجائے اس کے بعد میں، اور اس کو دیکھ کر دوسرے ممالک ہمت پکڑتے ہیں. اور آپ نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ جب تک فلسطینیوں کے حقوق نہیں ملتے، جب تک فلسطین کی اسٹیٹ نہیں بنتی، جو قائد اعظم کا پوائنٹ آف ویو تھا وہی آپ کی حکومت کا پوائنٹ آف ویو ہے. تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ دو ٹوک بات کی آپ نے. میں کشمیر کے معاملے میں ترکی، ملیشیا، چائنا اور آذربائیجان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کشمیر کے معاملے میں ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا اور ہماری ان کی دوستی بڑھتی چلی جا رہی ہے. سعودی عرب کے ساتھ ہماری دوستی بڑی مستحکم ہے، مستحکم رہے گی. ہم ایک دوسرے سے ہیں. افغانستان کے حوالے سے صرف یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ سب سے زیادہ نقصان افغانستان کے بعد کس ملک کو ہوا؟ پاکستان کو ہوا. یہ جو وہاں کرائسس تھا اور دہشت گردی تھی. اور اچھا، سب سے زیادہ فائدہ افغانستان کے بعد کس ملک کو ہوگا امن کا؟ پاکستان کو ہوگا. تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان چاہتا ہے کہ وہاں امن جلدی قائم ہو. طالبان امریکہ کے مذاکرات اور طالبان اور اس حکومت کے مذاکرات کو ہم فروغ دینا چاہتے ہیں. میں ایران کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہماری کشمیر کی پالیسی کے حوالے سے بڑی کھل کر ہماری حمایت کی. اس کے ساتھ ساتھ ماحولیات، کلین اینڈ گرین پاکستان، یہ وہ کیفیت ہے جو نسلوں بعد دیکھی جائے گی. اور یہ جب شروع ہوا تھا 1 بلین ٹری سونامی سے، جب میں پارٹی میں تھا اور اسمبلی میں ایم این اے تھا، جب یہ بات شروع ہوئی تھی تو ہم یہ کہتے ہیں کہ لوگ آج اس کے پھل نہیں توڑیں گے، آگے جا کر اندازہ ہوگا. ماشاءاللہ کلین اینڈ گرین پاکستان کے اوپر بھی آپ کی جو منزلیں ہیں وہ بہت صاف ہیں، اور ماحولیات پر آپ نے جو فیصلے کیے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے بہترین ہے. کراچی جو میرا شہر ہے اور پورا سندھ جو میرا صوبہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جو کوآپریشن کے ساتھ اب جو پیش رفت ہوئی ہے، میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ لوگ اس میں کامیاب ہوں تاکہ وہاں کے مسائل پورے سندھ کے بالخصوص کراچی کے حل ہوں. پارلیمنٹ کو مبارکباد دینا چاہتا تھا مگر ایک حصہ ہے نہیں یہاں پر. میں سمجھا تھا پچھلے سال تو شور شرابہ بہت تھا، آج سن لیں گے، آج بھی موجود نہیں ہے. مگر FATF کے بلز پاس کیے، آپ نے اینٹی منی لانڈرنگ کی بات کی، دہشت گردی کے حوالے سے بلز پاس کیے. یہی تو کام پارلیمنٹ کا ہے. تو اگر یہ مشترکہ انداز سے پاکستان کی خاطر جو پاکستان کے معاملات ہیں اس میں قانون سازی کریں تو بہت ہی اچھا ہوگا. تو پارلیمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے. اور لوگ بار بار پوچھتے ہیں، آخر میں 2-3 باتیں اور کر لوں، لوگ بار بار پوچھتے ہیں کہ آپ سب لوگ ایک پیج پر ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سارے ادارے، افواج پاکستان، جوڈیشری آف پاکستان، پارلیمنٹ آف پاکستان، گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ دا میڈیا ایک پیج پر ہیں. کہاں؟ کہ ہم سب یہ چاہتے ہیں قانونی، معاشی، معاشرتی انصاف ہو، سب ایک ہی ڈائریکشن میں. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ کرپشن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، یہ ایک پیج ہوا. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی کے اندر جو رکاوٹ آئے ہم اس کو عبور کریں، یہ ایک پیج ہوا. تو مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ پاکستان کے سارے ادارے ایک پیج پر ہیں. اور آخر میں صرف نوجوانوں سے کچھ بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ مستقبل ہے ہمارا، کہ محنت کریں. محنت کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. اپنے اقدار کو پکڑے رہیں اور اپنے اصولوں کو مت چھیڑیں. اور جو اس کلچر کی خوبصورتی ہے کہ ہم بزرگوں کا اور سب کا خیال کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں اپنے پاس سے نہیں چھوڑیں. محنت کریں، اقدار کو پکڑے رہیں، اور پھر یہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان پر آپ کا ایمان کبھی بھی متزلزل نہیں ہونا چاہیے. پاکستان ترقی کے راستے پر ہے، ترقی کے راستے پر گامزن ہے. پرائم منسٹر صاحب نے ایک لفظ استعمال کیا تھا، ٹپنگ پوائنٹ. تو پاکستان از ایکچولی، کسی کو نظر آئے نہ آئے، آپ لوگوں کو نظر آنا چاہیے کہ اٹ از ایٹ اے ٹپنگ پوائنٹ. پاکستان پہلی مرتبہ اپنی تاریخ پہ وہ روشن مستقبل اپنا دیکھ رہا ہے جو شاید اس سے پہلے کبھی نظر نہیں آیا ہو. تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ سب کا حامی اور ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد. ڈاکٹر عارف علوی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے. ان کے خطاب کے دوران اپوزیشن کا احتجاج اور شور شرابہ
پاک فضائیہ کے سربراہان اور پاک بحریہ کے سربراہان نے بھی شرکت کی۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان واحد قوم ہے جس نے دہشت گردی کو شکست دی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا مجھے تیسری بار پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرنے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ پاکستان تاریخ کے اہم ترین موڑ پر موجود ہے، اور انہوں نے کرونا کا بھی ذکر کیا کہ پاکستان واحد ملک ہے جس نے بڑی تیزی کے ساتھ کرونا کے اوپر قابو پایا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوشش کی جائے کہ 2023 تک اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملے۔ کشمیر پالیسی پر وزیر اعظم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں۔ بھارت میں جو اقلیت کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا اس پر بھی بڑا افسوس ہے۔ یہ بھی انہوں نے کہا کہ کامیاب جوان پروگرام اور صحت کارڈ بہت بڑی بات ہے۔ صدر عارف علوی نے کہا کہ نوجوانوں کو اپنی کلچر کو پروموٹ کرنا چاہیے، کلچر کو فروغ دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ بزرگوں کو عزت دینی چاہیے کیونکہ یہی ہمارا کلچر ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ اپوزیشن کو بھی چاہیے کہ حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں تاکہ ہماری قوم اور ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو۔ انہوں نے ML1 کی بھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ ML1 منصوبہ بہت بڑا گیم چینجر ثابت ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ دیامر بادشاہ ڈیم بننے سے 4,500 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ تجارتی خسارہ کم ہونا بہت بڑی بات ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر $12.5 ارب ہیں، محصولات میں 3.5% اضافہ ہوا ہے۔ موڈیز اور فیچ نے پاکستان کی معیشت کو بہتر بھی قرار دیا ہے، ملک کے معاشی اشاریے بہتری کی جانب گامزن ہے۔ آپ کو بتائیں کہ انہوں نے بھارت کا بھی ذکر کیا کہ کل بھارت میں 70,000 اور پاکستان میں 600 کیسز تھے، اور حکومت نے سمارٹ لاک ڈاؤن کر کے اچھا کام کیا۔ کرونا کے خلاف اقدامات پر حکومت تعریف کی مستحق ہے۔ جاپان، فلپائن نے کہا کرونا پالیسی پاکستان سے سیکھی جا سکتی ہے، قوم کی حوصلہ شکنی کے بجائے حوصلہ افزائی کی بھی ضرورت ہے۔ یہ کہنا تھا صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ جب کرونا وائرس آیا تھا تو کہا گیا تھا کہ مکمل طور پر لاک ڈاؤن کر دیا جائے، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے فیصلہ کیا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا جائے گا، اور اس کے مثبت اثرات بھی سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر مکمل طور پر لاک ڈاؤن کر دیا جاتا تو ہمیں بدحال معیشت کا سامنا کرنا پڑتا، لوگ بھوک اور فاقوں سے مر جاتے، اس لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا طریقہ اپنایا تاکہ بہتری آ سکے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ نوجوانوں کو چاہیے کہ ترقی کی راہ میں ہم سب کا ساتھ دیں، اور اپوزیشن کو چاہیے کہ ساتھ مل کر کام کریں۔ پاکستان میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کے مثبت اثرات مرتب ہوئے ہیں، ہم نے بہت جلد ہی کرونا وائرس پر قابو بھی پا لیا ہے۔ جی ہاں، انہوں نے نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ محنت کریں کیونکہ محنت کا کوئی نیم البدل نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ سوچ رہا تھا کہ اس سال میری بات آرام سے سنی جائے گی، لیکن اپوزیشن نے پھر شور شرابہ کیا، قوم نے مل کر دہشت گردی کا مقابلہ کیا۔ یہ کہنا تھا صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا۔ پاکستان واحد قوم ہے جس نے دہشت گردی کا بھی مقابلہ کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قوموں کی زندگی میں مشکل حالات بھی آتے ہیں، تیسری بار خطاب کرنے کا اعزاز حاصل ہے۔ ایوان کے دوسرے پارلیمانی سال پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔